5 अगस्त 2019 के इकदामात वापस लेने तक भारत से बातचीत नहीं होगी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का कराची पहुंचने पर ऐलान। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, भारत में बैठकर कश्मीर की वकालत की। SCO कॉन्फ्रेंस में भारत के एकतरफा इकदाम का मामला उठाया। RSS और BJP की कोशिश रही कि दुनिया भर के मुसलमानों को दहशतगर्द बनाया जाए। भारत के ना ऊपर और ना लोअर हाउस में कोई मुसलमान मेंबर है। जयशंकर की तनकीद के पीछे अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर की पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराय सफारती आदाब भी भूल गए, पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाए। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो के हवाले से सख्त अल्फाज का इस्तेमाल। इंडियन और पाकिस्तानी सहाफ़ियों की जानिब से सवालात की बौछार पर जयशंकर का जवाब देने से गुरेज, पानी पीते रहे। हमारी जो थोड़ी बहुत बचत होती है इसकी वजह अदलिया है। हमने हुकूमत को कह दिया 14 मई से पहले अपनी हुकूमत तहलील करें, एक साथ इलेक्शन के लिए तैयार है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का दो टोक मौक़िफ़। कहा, हुकूमत कहती है बजट के बाद हुकूमत तहलील करेंगे, यही बदनीयती है। इनका बजट के बाद भी इलेक्शन का इरादा नहीं था, मुज़ाकरात भी फेल हो गए, ये सिर्फ ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ को लाहौर में रैली की इजाज़त मिल गई। रैली कल जमान पार्क से लक्ष्मी चौक तक निकाली जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ने इजाज़त का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रैली इंतजामिया पुलिस के साथ ताउन और सिक्योरिटी की जिम्मेदार होगी। तोशाखाना केस में इमरान खान पर 10 मई को फर्द जुर्म आयद की जाएगी। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने महफूज फैसला सुना दिया। इमरान खान की अदालत के दायरे इख्तियार से मुताल्लिक और इलेक्शन कमीशन की दरखास्तें मुस्तरद। अदालत ने इमरान खान को 10 मई को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। जज ने रिमार्क्स दिए कि एक ही ऑर्डर में दोनों दरखास्तों का फैसला करेंगे। अदालत तहम्मुल का मुजाहरा कर रही है, कमजोरी न समझा जाए। कानून पर अमल दरामद के लिए कुर्बानियों से दरेग नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात एक दिन कराने के केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा, आइन में इलेक्शन के लिए 90 दिन की हद से कोई इनकार नहीं कर सकता। मुज़ाकरात नाकाम हुए तो अदालत फैसले को लेकर बैठी नहीं रहेगी। अदालत ने फैसले पर आइन के मुताबिक अमल करना है। सियासी मसाइल को सियासी क़यादत हल करे। हुकूमत अदालती अहकामात पर अमल दरामद करने की पाबंद है। तहरीक इंसाफ की 14 मई को इंतखाबात के हुक्म पर अमल दरामद की इस्तदा। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, हुकूमत ने फैसले पर नजरसानी की दरखास्त दायर नहीं की। अदालत अपने हुक्म पर अमल दरामद करवाते हुए फैसला निपटा दे। फारूक एच नाइक ने कहा, हमें तो अदालत ने सुना ही नहीं था। अगर सूबाई हुकूमतें खत्म ना होती तो मसला ना होता। फारूक एच नाइक की भी अदालत से मुकदमा निपटाने की इस्तदा। हुकूमत ने मुज़ाकरात के लिए सुप्रीम कोर्ट से वक्त मांग लिया। अदालत उज़्मा से इंतखाबात से मुताल्लिक कोई डायरेक्शन ना देने की भी इस्तदा। Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted and the bill stands passed. सुप्रीम कोर्ट फैसलों और ऑर्डर पर नजरसानी का बिल सेनेट में मंजूर। अपोजिशन का एहतजाज और शोर शराबा। कॉपियां फाड़ दी, तौहीन अदालत नामंजूर। जाली बिल नामंजूर के नारे। चेयरमैन डाइस का घेराव। शहजाद वसीम ने खिताब में कहा, हुकूमती रवैया सबके सामने है। पहले करप्शन केसेस माफ करवाए, अब अपनी नाअहली को छिपा रहे हैं। पंजाब पुलिस की JIT ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ का बयान रिकॉर्ड कर लिया। SSP इमरान किश्वर की क़यादत में पंजाब पुलिस की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जमान पार्क की आमद। JIT को जमान पार्क के अंदर आने की रसाई दी गई। हंगामा आराई कार सरकार में मुदाखलत के केस में टीम ने इमरान खान से 50 से ज़ायद सवालात किए। मनी लॉन्ड्रिंग के तहकीकात के लिए FIA का बड़ा फैसला। इंटरपोल के जरिए फराह खान को गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया जाएगा। FIA ने मुलजिमा फराह खान के रेड वारंट के लिए इंटरपोल को दरख्वास्त भी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शाह चार्ल्स सोम से मुलाकात। वज़ीर आज़म ऋषि सुनक से भी मिले। चार्ल्स का पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के अज़्म का इजहार। मुलाकात दौलत मुश्तरका के सरबराहान के इजलास के मौके पर।
چینی وزیر خارجہ چنگ گونگ اسلام آباد پہنچ گئے، سہفری کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ افغان وزیر خارجہ ملا امیر خان متقی کی بھی پاکستان آمد۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے چینی وزیر خارجہ کی ملاقات۔ پاکستان اور چین کے بیرونی چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے کام کرنے کے عزم کا اعادہ۔ صدر مملکت نے کہا دونوں ممالک بنیادی امور پر ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں۔ جو درخت کاٹے گا اس کے خلاف پرچہ کٹے گا۔ لاہور ہائی کورٹ نے فوری مقدمات درج کرنے کا حکم دے دیا۔ ہر اسکول میں پودے لگانے کا عمل یقینی بنانا کی بھی ہدایت۔ عدالت کا گورنمنٹ کالج میں درخت کاٹنے پر سخت اظہار برہمی، کہا کہ ہر اسکول کے پرنسپل تک عدالتی حکم پہنچایا جائے۔ سندھ میں 7 مئی کو ہونے والے ضمنی بلدیاتی الیکشن میں سیکیورٹی کا چیلنج۔ الیکشن کمیشن نے وفاقی وزارت داخلہ کو رینجرز اور فوج کی تعیناتی کے لیے خط ارسال کر دیا۔ اتوار کو کراچی میں یو سی کمیٹی کی 11 نشستوں پر بھی الیکشن ہونا ہے۔ ملک میں ہر طرف مہنگائی کی دہائی، ایک دو نہیں، ایک ہفتے میں 30 اشیاء کی قیمتوں میں ہوش شبہ اضافہ، شہری پریشان۔ ہفتہ وار بنیادوں پر شرح میں 1.05% کا اضافہ ریکارڈ، ادارہ شماریات کی رپورٹ جاری۔ آئی جی پنجاب کی قیادت میں کچے کے علاقے میں آپریشن 28ویں روز میں داخل، اب تک 6 ڈاکو ہلاک اور 51 گرفتار، 5 نے خود گرفتاری پیش کی۔ بھاری مقدار میں اسلحہ بارود کو تباہ کر دیا گیا۔ شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں سے جھڑپ میں شہید سیکیورٹی اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا، شہداء پورے فوجی اعزاز کے ساتھ آبائی علاقوں میں سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں اعلیٰ فوجی افسران اور عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں موٹر سائیکل سوار ملزمان کی بغیر اسلحے کے لڑکی سے لوٹ مار، پرس چھین لیا، لڑکی کی جانب سے مزاحمت، ملزمان فرار۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ بے حسی کی انتہا، انسانی جان سے زیادہ قیمتی خوردنی تیل ہو گیا۔ کراچی ڈیفنس میں مالکن کا 12 سالہ ملازمہ پر بہیمانہ تشدد، زخمی حمیرہ نے بتایا مالکن نے تیل گرانے پر فرائنگ پین سے مارا۔ کراچی میں پہلا مشتبہ خاتون کا منکی پاکس ٹیسٹ منفی آ گیا۔ محکمہ صحت نے حاملہ خاتون میں منکی پاکس کی تردید کر دی۔ خاتون گزشتہ روز افریقہ سے بذریعہ دبئی کراچی ایئرپورٹ پہنچی تھی۔ زمانہ قدیم کی روایات آج بھی برقرار، ہاتھوں سے تیار کیے گئے مٹی کے برتن کا آج بھی استعمال جاری۔ مٹی کے برتنوں کا سجاوٹ کے لیے بھی استعمال۔ طبی ماہرین نے مٹی کے برتن کا استعمال انسانی صحت کے لیے مفید قرار دے دیا۔ پرکشش سنہری مینار اور دہلی کے گولڈن ٹیمپل سے مشابہت، لاہور کی تاریخی گولڈن مسجد سب کی توجہ کا مرکز۔ مسجد کی بحالی کا کام مکمل کر لیا گیا۔ مسجد 1753 میں مغل بادشاہ شاہ جہاں کے دور میں تعمیر کی گئی۔